अस्सलाम वालेकुम 9th क्लास। बेटा आज हम सूरह अनफाल पढ़ेंगे आयत नंबर 29 से 37। ये आपका लेसन बन रहा है अदरसुसानी अलिफ पाठ। पेज नंबर 13 पे आ जाएं। तो बिस्मिल्लाह करके शुरू करते हैं। बेटा अपनी बुक्स खोलें। जितना जितना मैं अरबी पढ़ी होंगी साथ साथ उसकी ट्रांसलेशन का आपने साथ साथ निशान लगाते जाना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, या अय्युहा ए अल्लज़ीना वो लोगो, आमनू जो ईमान लाए हो। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ए अहले ईमान, या ए मोमनो या मोमनो। इन अगर तत्तकू तुम डरोगे, अल्लाह अल्लाह ताला से, यजअल तो वो बनाएगा, लकुम तुम्हारे लिए, फुरकानन अमरे फारिक, वयुकफ़िर और वो दूर कर देगा, अनकुम तुमसे, सय्यिआतिकुम तुम्हारी बुराइयाँ, वा और यगफिरु वो बख्श देगा, लकुम तुम्हें, वल्लाहु और अल्लाह ताला, ज़ू वाले, अल-फज़ली फ़ज़ल, अल-अज़ीम बहुत बड़े। अब बा मुहावरा देखें। या अय्युहल्लज़ीना आमनू मोमनो, इन तत्तकुल्लाह अगर तुम खुदा से डरोगे, यजअल लकुम फुरकानन तो वो तुम्हारे लिए अमरे फारिक पैदा कर देगा, वयुकफ़िर अनकुम सय्यिआतिकुम और तुमसे तुम्हारी बुराइयां दूर कर देगा, वयगफिर लकुम और वो तुम्हें बख्श देगा, वल्लाहु ज़ुल फ़ज़्लिल अज़ीम और खुदा बड़े फजल वाले हैं। इस आयत मुबारका में अल्लाह ताला मोमनों को मुखातब करते फरमा रहे हैं, इन तत्तकुल्लाह अगर तुम अल्लाह से डरोगे तो अल्लाह ताला क्या करेंगे, तुम्हारे लिए अमरे फारिक पैदा कर देंगे, यानी तुम्हें मुमताज़ कर देंगे, तुम्हारा मर्तबा बढ़ा देंगे दुनिया में भी और आखिरत में भी। वयुकफ़िर अनकुम सय्यिआतिकुम अल्लाह से डरोगे तो वो तुम्हारे गुनाह मिटा देगा, युकफ़िर दूर कर देगा, मिटा देगा, अनकुम तुमसे, सय्यिआतिकुम तुम्हारे गुनाह। वासियत इंसान जो हमसे गलतियाँ हो जाती हैं, अगर हम अल्लाह से डरते हैं, अल्लाह से माफ़ी मांगते हैं तो अल्लाह ताला हमारे गुनाह मिटा देगा। वयगफिर लकुम और वो तुम्हें बख्श देगा, वल्लाहु ज़ुल फ़ज़्लिल अज़ीम और क्योंकि अल्लाह बहुत बड़े फजल वाला है। यानी अगर अल्लाह से डरोगे, अल्लाह तुम्हें मुमताज़ भी कर देगा, तुम्हारे गुनाह भी माफ़ कर देगा और तुम्हारी गलतियों को माफ़ करते हुए तुम्हें जन्नत भी अता फरमाएगा और आला मुकाम भी अता फरमाएगा, क्योंकि अल्लाह ताला बड़े फजल वाला है। नेक्स्ट देखें। वइस और जब, यमकुरू चाल चल रहे थे, बिका आपके खिलाफ, अल्लज़ीना वो लोग, काफरू जो काफिर हैं, वइज़ यमकुरू बिकल लज़ीना काफरू और जब काफिर आपके खिलाफ चाल चल रहे थे, चाल क्या कर चल रहे थे, लियुस्बितू का ताकि वो आपको कैद कर दें, युस्बितू कैद कर दें, का आपको, औ या यक्तुलू वो कत्ल कर दें, का आपको, औ या युखरिजू वो जिला वतन कर दें, का आपको, वयमकुरूना और वो चाल चल रहे थे, वयमकुरुल्लाह और अल्लाह भी चाल चल रहा था, वल्लाहु खैरुल माकिरीन और अल्लाह ताला बेहतरीन चाल चलने वाला है। फिर देखें। वइज़ यमकुरू बिकल लज़ीना काफरू और जब काफिर आपके बारे में चाल चल रहे थे, लियुस्बितू का कि तुमको कैद कर दें, औ यक्तुलू का या जान से मार डालें, औ युखरिजू का या आपको जिला वतन कर दें, वयमकुरूना वो चाल चल रहे थे, वयमकुरुल्लाह और इधर अल्लाह चाल चल रहा था, वल्लाहु खैरुल माकिरीन और अल्लाह ताला बेहतरीन चाल चलने वाला है। ये हिजरत मदीना की तरफ इशारा है, जब कफ़ार जो थे इकट्ठे हो गए थे, तमाम कफ़ार के सरदारों ने मिलकर मशवरा किया कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को या जिला वतन कर दें, या कैद कर दें, या कत्ल कर दें। नाउज़ुबिल्लाह तीनों उनके इरादे इकट्ठे मिलकर करने के ये थे, ताकि सारे कबाइल मिलकर अचानक आप वसल्लम पर हमला करें। तीनों सूरतों में या कैद कर दें, या नाउज़ुबिल्लाह कत्ल कर दें, या जिला वतन कर दें। मकसद ये था कि अगर हम सारे कबाइल मिलकर करते हैं तो कोई हमें पकड़ने वाला नहीं है, कोई हमें गिरफ्तार नहीं कर सकता, किस से वो बदला लेंगे। उनकी इस चाल को अल्लाह ताला ने किस तरह से नाकाम बनाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनके दरमियान में से अल्लाह ताला बचा कर ले गए। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने बिस्तर पर लिटाया और अल्लाह के हुक्म से, अल्लाह की तदबीर के मुताबिक हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हो को साथ लेकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का से मदीना हिजरत कर गए। यानी वो चाल चल रहे थे
वयमकुरूना वयमकुरुल्लाह, और अल्लाह भी चाल चल रहा था। वल्लाहु खैरुल माकिरीन, और अल्लाह बेहतरीन चाल चलने वाला है। उनमें से किस तरह इतने काफरों के सख्त पैरा में से बचाकर अल्लाह ताला अपने पैगंबर को बहिफाजत मदीना ले गए। नेक्स्ट देखें, व इज़ा, वा और इज़ा जब, तुतला पढ़ी जाती हैं, अलैहिम उन पर, आयातुना हमारी आयात, व इज़ा तुतला अलैहिम आयातुना, और जब उन्हें हमारी आयात पढ़कर सुनाई जाती हैं, कालू तो कहते हैं, कद समीना बेशक हमने सुन लिया है, लौ नशाउ अगर हम चाहें, लकुलना तो हम भी कह दें, मिसला हाजा इस जैसा कुरान, इन नहीं है, हाजा ये, इल्ला मगर, असातीरुल अव्वलीन असातीरु कहानियाँ, अव्वलीन पहले लोगों की। फिर देखें, वैज़ा तुतला अलैहिम आयातुना, और जब उन्हें हमारी आयात पढ़कर सुनाई जाती हैं, कालू तो कहते हैं, कद समीना बेशक हमने सुन लिया है, लौ नशाउ अगर हम चाहें, लकुलना मिसला हाजा तो हम भी इस जैसा कह सकते हैं, इन हाजा इल्ला असातीरुल अव्वलीन, ये है ही क्या, सिर्फ पहले लोगों की हकायतें हैं। यानी कफ़ार लोग जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही नाज़िल होती थी, कुरान पाक की आयात नाज़िल होती थी, तो सुनते थे, ईमान नहीं लाते थे, कहते थे कि हम भी अरबी दान हैं, अगर हम चाहें तो हम भी इस जैसा कुरान पेश कर सकते हैं, इसमें है ही क्या, पहले लोगों की कहानियाँ हैं। तो अल्लाह ने उनके इस चैलेंज को कबूल किया। अल्लाह ताला ने फरमाया, फातू बिसूरतिम मिन मिस्लिही, इस जैसी एक सूरत बना कर ले आओ, फदू शुहदाअकुम मिन दूनिल्लाही, और अल्लाह के अलावा जितने भी तुम्हारे साथी बन सकते हैं उनको ले आओ, इन कुंतुम सादिकीन अगर तुम अपने दावे में सच्चे हो। तो उन्होंने कोशिश भी की, लेकिन इस कुरान पाक जैसी एक सूरत तो क्या, एक आयत तो क्या, एक लफ्ज़ भी बनाकर पेश नहीं कर सकते थे, और ना ही इन्होंने किया, क्योंकि इस कुरान को बनाना, इसको समझना उनके बस की बात ही नहीं थी। सिर्फ मजाक उड़ा सकते थे, लेकिन इस जैसी एक आयत भी पेश नहीं कर सके थे। आगे आप अल्लाह ताला से क्या कह रहे हैं, व इस कालू, वा और इस जब, कालू उन्होंने कहा, अल्लाहुम्मा ए अल्लाह, इन काना इन अगर, काना है, हाजा ये, अलहक्कु हक, हुवल हक्कु हक है, मिन इंदिका तेरे पास से, व इस कालू और जब उन्होंने कहा, अल्लाहुम्मा इन काना हाजा हुवल हक्कु मिन इंदिका, ए अल्लाह अगर ये कुरान तेरी तरफ से बरहक है, फ़अम्तिर बस बरसा, अलैना हम पर, हिजारतन पत्थर, मिनस समाई आसमान से, अवीती या लेया ना हमारे पास, भी अजाबिन अजाब, अलीमिन दर्दनाक। फिर देखें, व इस कालू और जब उन्होंने कहा, अल्लाहुम्मा ए अल्लाह, इनकाना हाजा हुवल हक्कु मिन इंदिका अगर ये कुरान तेरी तरफ से बरहक है, फ़अम्तिर अलैना हिजारतम मिनस समाई तो हम पर आसमान से पत्थरों की बारिश बरसा, अवीतिना भी अजाबिन अलीम या हमारे पास दर्दनाक अजाब लिया। जब उस चैलेंज को कबूल नहीं कर सके, यानी कुरान पाक जैसी कोई एक सूरत पेश नहीं कर सके, तो फिर कहते हैं कि अगर ये वाकई बरहक है तो अल्लाह हम पर आसमान से पत्थरों की बारिश बरसा या हमें कुछ सख्त अजाब दे, हम तो तेरे कुरान का इनकार कर रहे हैं, हम तो चैलेंज कर रहे हैं। तो अल्लाह ने उनको अजाब नहीं किया। उस अजाब ना करने की क्या वजह थी? अल्लाह चाहते तो 1 मिनट में उनको मिलियामेट कर सकते थे, उनको तबाह बर्बाद कर सकते थे, लेकिन क्या वजूहात थी जिसकी वजह से उनको अल्लाह ताला ने अजाब ना किया? अगली आयत में आ रहा है, वमा कान अल्लाहु, वमा काना और नहीं है, अल्लाहु अल्लाह ताला, लियुअज़्ज़िबहुम ताकि उनको अजाब करे, व अंत फीहिम और आप उनमें हैं, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनमें मौजूद हैं। फिर देखें, वमा कान अल्लाहु लियुअज़्ज़िबहुम और नहीं है अल्लाह ताला कि उनको अजाब करे, व अंत फीहिम और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनमें मौजूद हैं। दूसरी वजह क्या थी? वमा कान अल्लाहु और नहीं है अल्लाह ताला, लियुअज़्ज़िबहुम ताकि उनको अजाब करे, वहुम यस्तगफिरून और वो इस्तगफार करते हैं। फिर देखें, वमा कान अल्लाहु लियुअज़्ज़िबहुम और नहीं है अल्लाह ताला कि उनको अजाब करे, व अंत फीहिम और आप उनमें हैं, वमा कान अल्लाहु लियुअज़्ज़िबहुम और नहीं है अल्लाह ताला कि उनको अजाब करे, वहुम यस्तगफिरून और वो इस्तगफार करते हैं। यानी उनको अजाब ना करने की 2 वजह थी। सबसे बड़ी बात क्या थी? मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनमें मौजूद थे, और ये अल्लाह का दस्तूर है, जिस इलाके में जिस ज़माने में पैगंबर हो उस इलाके पर अजाब नाज़िल नहीं कर सकता।
لہٰذا یہاں پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم موجود تھے، اس علاقے میں عذاب نہیں آ سکتا تھا۔ دوسری بات کیا تھی کہ کفار سارے ہی اللہ کی آیت کا انکار کرتے تھے، لیکن کچھ لوگ ایسے بھی تھے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان نہیں لاتے تھے لیکن اپنے گناہوں کی استغفار کرتے تھے۔ ان دو وجوہات کی بنا پر اللہ نے ان پر عذاب نازل نہیں کیا۔ نیکسٹ دیکھیں، وَمَا لَهُمْ، اور کیا ہے ان کو، اللہ يُعَذِّبَهُمْ، کہ نہ عذاب دے ان کو اللہ تعالیٰ، وَهُمْ، اور وہ، يَصُدُّونَ، وہ روکتے ہیں، ان سے، المسجد الحرام، مسجد حرام سے۔ پھر دیکھیں، وَمَا لَهُمْ أَلَّا يُعَذِّبَهُمُ اللَّهُ، اور کیوں ان کو اللہ تعالیٰ عذاب نہ دے، وَهُمْ يَصُدُّونَ عَنِ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ، حالانکہ وہ مسجد محترم میں نماز پڑھنے سے روکتے ہیں، وَمَا كَانُوا، اور نہیں ہے وہ، اولیاءہ، اس کے متولی، وَمَا كَانُوا اولیاءہ، وہ اس کے متولی نہیں ہیں، وَمَا كَانُوا، نہیں ہے، اولیاءہ، اس کے متولی، ان اولیاءہ، اس کے متولی کون ہے، الا المتقون، صرف پرہیزگار۔ پھر دیکھیں، وَمَا لَهُمْ أَلَّا يُعَذِّبَهُمُ اللَّهُ، اور کیا ہے کہ اللہ ان کو نہ عذاب دے، وَهُمْ يَصُدُّونَ عَنِ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ، اور وہ مسجد محترم میں نماز پڑھنے سے روکتے ہیں، وَمَا كَانَ أَوْلِيَاءَهُ، وہ اس کے متولی نہیں ہیں، ان اولیاءہ الا المتقون، اس کے متولی تو صرف اور صرف متقی لوگ ہیں، ولیکن، اور لیکن، اکثرہم، ان میں سے زیادہ، لا یعلمون، نہیں جانتے، ولیکن اکثرہم لا یعلمون، اور لیکن ان میں سے اکثر لوگ نہیں جانتے۔ یعنی اللہ تعالیٰ اگر چاہتے تو ان کو عذاب بھی کر سکتے تھے۔ وجہ کیا تھی کہ وہ مسلمانوں کو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام کو مسجد محترم میں نماز پڑھنے سے روکتے تھے، نماز نہیں پڑھنے کی اجازت دیتے تھے، تنگ کرتے تھے، اور وہ کہتے تھے کہ ہم اس کے متولی ہیں، یعنی ہم اس کی دیکھ بھال کرنے والے ہیں، یہاں آنے والے لوگوں کو جو زیارت کے لیے آتے ہیں ان کا انتظام کرنا ہمارا کام ہے، ہم متولی ہیں، وارث ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ مسجد محترم کے وارث تو صرف پرہیزگار لوگ ہی ہیں، لیکن ان کو کیا پتہ، یہ ان چیزوں سے بالکل بے خبر ہیں۔ آگے دیکھیں، وَمَا كَانَ صَلَاتُهُمْ، اور نہیں ہوتی ان کی نماز، اندہ پاس، البیتی، بیت اللہ کے، الا، مگر، مُقَاءً وَتَصْدِیَةً، سیٹیاں اور تالیاں بجانا، فَذُوقُوا، پس چکھو، العذاب، عذاب، بِمَا كُنتُمْ تَکْفُرُونَ، اس لیے کہ تم کفر کرتے ہو۔ دیکھیں، وَمَا كَانَ صَلَاتُهُمْ، اور نہیں ہوتی ان کی نماز، عند البیت، بیت اللہ کے پاس، الا مُقَاءً وَتَصْدِیَةً، مگر سیٹیاں اور تالیاں بجانا، فَذُوقُوا الْعَذَابَ بِمَا كُنتُمْ تَکْفُرُونَ، پس تم عذاب کا مزہ چکھو اس لیے کہ تم کفر کرتے ہو۔ یعنی جب مسلمانوں کی نماز کا وقت ہوتا تھا تو وہ کہتے تھے ہماری بھی نماز کا وقت ہو گیا ہے، ہماری عبادت کا وقت ہو گیا ہے، وہ خانہ کعبہ کے پاس اکٹھے ہو جاتے تھے اور سیٹیاں اور تالیاں بجاتے تھے اور کہتے تھے یہی ہماری عبادت ہے، یہی ہم نماز اپنی کر رہے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جو کچھ تم نے کیا ہے اس کا تمہیں عذاب تو چکھنا ہی پڑے گا۔ آگے دیکھیں، ان الذین، بے شک وہ لوگ، کفروا، جو کافر ہیں، ينفقون، وہ خرچ کرتے ہیں، اموالہم، اپنے مال، لیصدوا، تاکہ وہ روکیں، عن سبیل اللہ، اللہ کے راستے سے، فَسَيُنْفِقُونَہا، پس ان قریب وہ اسے خرچ کرتے رہیں گے، ثم، پھر، یتکون، ہوگا، علیہم، ان کے لیے، حسرتاً، موجب افسوس، ثم، پھر، یغلبون، وہ مغلوب ہو جائیں گے۔ پھر دیکھیں، ان الذین کفروا، بے شک وہ لوگ جو کافر ہیں، ينفقون اموالہم، وہ اپنے مال خرچ کرتے ہیں، لیصدوا عن سبیل اللہ، تاکہ لوگوں کو اللہ کے راستے سے روکیں، فَسَيُنْفِقُونَہا، پس وہ ان قریب اسے خرچ کرتے رہیں گے، ثم تکون علیہم حسرتاً، پھر وہ ان کے لیے موجب افسوس ہوگا، ثم یغلبون، پھر وہ مغلوب ہو جائیں گے۔ یعنی کافر جو ہیں وہ اپنا مال خرچ کرتے ہیں، لوگوں کو اللہ کے راستے سے روکنے کے لیے جتنی کوشش ہوتی ہے کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ وہ جتنا مرضی خرچ کریں، لیکن جن کو میں نے ہدایت کے راستے پر لانا ہے، میں نے لے آنا ہے، لہٰذا ان کا خرچ کرنا ان کے لیے موجب افسوس ہوگا، ان کو دکھ ہوگا اور وہ پھر مغلوب بھی ہو جائیں گے، غالب کبھی بھی نہیں آ سکتے۔ فتح ہمیشہ مسلمانوں کو اور اللہ کے دین کو ہی ملنی ہے۔ والذین کفروا، اور وہ لوگ جو کافر ہیں، الی جہنم، جہنم کی طرف، یحشرون، وہ اکٹھے کیے جائیں گے۔ والذین کفروا، اور وہ لوگ جو کافر ہیں، الی جہنم یحشرون، وہ جہنم کی طرف اکٹھے کیے جائیں گے۔
جتنی مرضی کوششیں کر لیں اللہ کے دین سے لوگوں کو ہٹانے کے لیے، ان کا رزلٹ کیا ہے، ان کا نتیجہ کیا ہے کہ ان کو اللہ تعالیٰ جہنم میں اکٹھا کریں گے۔ اس لیسن کی آخری آیت دیکھیں، لیمیز اللہ، لیمیزا تاکہ الگ کرے اللہ تعالیٰ، الخبیثہ ناپاک کو، من الطیبی پاک سے، لیمیز اللہ تاکہ الگ کرے اللہ تعالیٰ، الخبیثہ ناپاک کو، من الطیبی پاک سے، وَيَجْعَلَ الْخَبِيثَ اور بنائے ناپاک کو، بَعْضَهُ عَلَى بَعْضٍ ایک دوسرے پر، فَيَرْكَمَهُ پھر ان کو ڈھیر، یرکمہو پھر ان کو ڈھیر کر دے، جمیعاً سب کو، فَيَجْعَلَهُ پھر ان کو ڈال دے، فی جہنم جہنم میں، اولئک هم الخاسرون یہی لوگ خسارہ پانے والے ہیں۔ پھر دیکھیں، لیمیز اللہ الخبیث من الطیب تاکہ اللہ تعالیٰ ناپاک کو پاک سے الگ کر دیں، وَيَجْعَلَ الْخَبِيثَ بَعْضَهُ عَلَى بَعْضٍ اور ناپاک کو ایک دوسرے کے ساتھ اکٹھا کر دے، فَيَرْكُمَهُ جَمِيعًا اور ان کا ایک ڈھیر بنا دے، فَيَجْعَلَهُ فِي جہنم پھر ان کو دوزخ میں ڈال دے، اولئک هم الخاسرون یہی لوگ خسارہ پانے والے ہیں۔ تاکہ اللہ تعالیٰ پاک لوگوں کو ناپاک سے الگ کر دے، مومنوں کو کافروں سے الگ کر دے، کافر کے دوست بن جائیں، ناپاک لوگ ناپاک لوگوں کے دوست بن جائیں، اور پھر جب وہ سارے اکٹھے ہو جائیں ڈھیر کر دے ان کو اللہ تعالیٰ، اور ان کفار کو قیامت کے دن اللہ تعالیٰ جہنم کے عذاب میں جھونک دیں گے۔ تو اللہ تعالیٰ ان کو جہنم کے عذاب میں جھونکیں گے، کیوں؟ کیونکہ اللہ کی آیات کا انکار کیا، پیغمبر کو تنگ کیا، نماز پڑھنے سے روکا، مسجد حرام سے روکا، لوگوں پر بے جا پیسہ خرچ کیا، لوگوں کو اللہ کے راستے سے روکیں، لیکن کسی بھی سازش میں کامیاب نہیں ہوئے۔ بیٹا یہ آپ کا آج کا لیسن ہے، آپ نے اس کو بہت اچھی طرح سے یاد کرنا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔